अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालू सुब्हानका अंता वलियुना मिन दूनिहिम बल कानू यअबुदूनल जिन्ना अक्सरुहुम बिहिम मुमिनून। वो कहेंगे पाक है तेरी ज़ात, उनकी बजाय आप ही हमारे दोस्त हैं, बल्कि वो तो जिन्नों की इबादत करते थे, उनके अक्सर उन्हीं पर ईमान लाने वाले थे। सूरत सबा आया 41। सुबहान का, पाक है तेरी ज़ात ए अल्लाह, तेरी ज़ात इससे पाक है तेरा कोई शरीक हो, तेरे साथ कोई और भी माबूद हो। अंता वलियुना मिन दूनिहिम, उनकी बजाय आप ही हमारे दोस्त हैं, हम तो तेरे मोहताज हैं, तू हमारा सरपरस्त। हम तेरे सिवा दूसरों को अपना सरपरस्त कैसे बनाएं, हम किसी को अपनी इबादत की दावत कैसे दे सकते हैं। बल कानू यअबुदूनल जिन्न, बल्कि वो तो जिन्नों की इबादत करते थे, वो शैतान की इबादत करते थे। इन बुतों की खूबियाँ शैतान ने ही उनके दिलों में बिठा रखी थी। उन्होंने शैतान की अताअत की, अताअत ही तो इबादत है। इनमें से अक्सर शैतान को पूछते थे। अक्सरुहुम बिहिम मुमिनून, उनके अक्सर उन्हीं पर ईमान लाने वाले थे। अक्सर लोग जिन्नों पर ही ईमान रखते थे, उन्हीं की मानते और उन्हीं की अताअत करते। फल ला यमलिकु बाज़ुकुम लिबाज़ नफ़अन वला ज़र्रा वनक़ूलु लिल्लज़ीना ज़लमू ज़ूक़ू अज़ाबन नार अल्लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून। चुनाचे आज तुम में से कोई ना एक दूसरे के लिए नफ़े का इख्तियार रखता है और ना ही नुकसान का, और हम उनसे कहेंगे जिन्होंने जुल्म किया, इस आग के अजाब का मज़ा चखो जिसको तुम झुटलाते थे। सूरत सबा आया 42। फल ला यमलिकु बाज़ुकुम लिबाज़िन नफ़अन वला ज़र्रा, चुनाचे आज तुम में से कोई ना एक दूसरे के लिए नफ़े का इख्तियार रखता है और ना ही नुकसान का। अल्लाह ताला फरिश्तों के मुशरिकों से इजहार बेजारी के बाद फरमाएंगे, आज तुम्हारे ताल्लुकात टूट गए, आज कोई किसी को नफ़ा नहीं पहुंचा सकेगा, यानी शफात नहीं कर सकेगा, निजात नहीं दे सकेगा, और ना कोई किसी को अजाब दे सकेगा और ना हलाक कर सकेगा। वनक़ूलु लिल्लज़ीना ज़लमू, और हम उनसे कहेंगे जिन्होंने जुल्म किया, यानी जिन लोगों ने शिर्क किया, गैरुल्लाह की इबादत की, यानी अम्बिया, औलिया और मलाइका की इबादत की, रब्बुल इज़्ज़त उनसे फरमाएंगे ज़ूक़ू अज़ाबन नार अल्लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, कि इस आग के अज़ाब का मज़ा चखो जिसको तुम झुटलाते थे। तुम दुनिया में जिस बास और जज़ा को झुटलाते थे, उसे आज तुम अपनी आंखों से देख लो। अब दोज़ख के अज़ाब का मज़ा चखो जिससे निजात पाने के लिए तुमने कोई सबब इख्तियार नहीं किया। अल्लाह ताला दुनिया में रब को छोड़कर जिनकी इबादत की जाती है, इस गलत फहमी की बुनियाद पर की जाती है, ये फ़ायदा पहुंचाएंगे और नुकसान से बचाएंगे। अल्लाह ताला ने इंसानी शऊर को आखिरत के मंजर में ले जाकर दिखाया, देखो आज कोई भी किसी के लिए नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं, देखो आज झुटलाने की वजह से आग के अजाब का मज़ा चिखाया जा रहा है। सूरत सबा आया 43। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनात, और जब हमारी वाज़ेह आयात उन पर पढ़ी जाती हैं, रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, काफ़िर जो अल्लाह के अजाब के मुस्तहिक़ हैं, उनके अजाब में मुब्तला होने का सबब ये है कि वो अल्लाह की वाज़ेह आयात की तिलावत को सुनते तो उन्हें झुटला देते, जिसमें कतई दलाल पेश किए जाते, जो भलाई की दावत देते और बुराई से रोकते। आयात को अनायात रब्बानी थी, इन आयात पर ईमान लाकर उनकी अताअत करनी थी। और उन्होंने क्या कहा, कालू, तो कहते हैं, काफिरों ने कहा, मा हाज़ा इल्ला रजुल युरीदु अन यसुद्दकुम अम्मा काना यअबुदु आबाउकुम, कि एक आदमी ही तो है जो इरादा रखता है तुम्हें इनसे रोक दे जिनकी तुम्हारे बाप दादा इबादत करते थे। ये शख्स तुम्हें बाओ इदात के दीन से हटाना चाहता है, यानी जब वो तुम्हें अल्लाह के लिए इखलास का हुक्म दिया करता था तो इस वक्त इसका मकसद ये होता था तुम अपने बाप दादा की आदत को तर्क कर दो। काफिरों ने वक़ालू, और कहते हैं काफिरों ने कहा, मा हाज़ा इल्ला इफ्कुम मुफ्तरा, कि ये महज एक मन घड़ा झूठ है, यानी ये तो खुद तराशीदा घड़ा हुआ झूठ है। मुशरिक बाप दादा के दीन को दुरुस्त समझते, इसलिए उसके मुकाबले में आने वाले हक़ के बारे में तासुब में मुब्तला थे। अपने शऊर के दरवाजे बंद करके बिला तहकीक बेधड़क कहते, ये घड़ा हुआ झूठ है। वक़ाल लज़ीन कफ़रू लिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम,
ان ھذا الا سحر مبین، اور ان لوگوں نے حق کے بارے میں کہا جنہوں نے کفر کیا جب ان کے سامنے آیا کہ یہ محض ایک کھلا جادو ہے۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن لے کر آئے تو انہوں نے کہا یہ تو کھلا جادو ہے۔ یہ بات وہ حق کو جھٹلانے اور لوگوں کو دھوکہ اور فریب میں مبتلا کرنے کے لیے کہتے۔ وما آتیناہم من کتب یدرسونها وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر، حالانکہ ہم نے انہیں کوئی کتاب نہیں دی جسے وہ پڑھتے ہوں، اور ہم نے آپ سے پہلے ان کی طرف کوئی ڈرانے والا بھی نہیں بھیجا۔ سورۃ سبا آیا 44۔ وما آتیناہم من کتب یدرسونها، حالانکہ ہم نے انہیں کوئی کتاب نہیں دی جسے وہ پڑھتے ہوں، یعنی عربوں کو، مشرکین قریش کو رب العزت نے کوئی کتاب نہیں دی جس میں وہ شرک کے بارے میں پڑھتے ہوں، یا کسی کتاب میں وہ شرک کی اجازت اور مشروعیت کے بارے میں پڑھتے ہوں۔ وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر، اور ہم نے آپ سے پہلے ان کی طرف ڈرانے والا بھی نہیں بھیجا، یعنی ان کے پاس کوئی رسول بھی ایسا نہیں آیا جو انہیں شرک کی اجازت دیتا یا ان کے لیے شرک کا طریقہ چھوڑ جاتا۔ پھر یہ بتائیں وہ شرک کس بنیاد پر کرتے ہیں؟ اہل مکہ یہ تمنا کرتے تھے کہ ان کے پاس کوئی اللہ تعالیٰ کی کتاب، اللہ تعالیٰ کا کوئی رسول آئے، اس لیے اللہ نے ان کی تمنا کو بیدار کرنے کے لیے کہا نہ تو کوئی کتاب آئی نہ رسول، اس لیے اب کتاب اور رسول بھیجا ہے تاکہ تم قبول کرو۔ وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ وَكَذَّبُوا رُسُلِي فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ، اور ان لوگوں نے جھٹلا دیا جو ان سے پہلے تھے، اور ہم نے انہیں دیا تھا یہ کہ اس کے 10ویں حصے کو بھی نہیں پہنچے، بس انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلا دیا تو کیسا تھا میرا عذاب۔ سورۃ سبا آیا 45۔ وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور ان لوگوں نے جھٹلا دیا جو ان سے پہلے تھے، یعنی ان سے پہلے کی قوموں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ، اور جو ہم نے انہیں دیا تھا یہ تو اس کے 10ویں حصے کو بھی نہیں پہنچتے، جتنی ہم نے انہیں دنیا دے رکھی تھی اس کے 10ویں حصے کو بھی نہیں پہنچے۔ فَكَذَّبُوا رُسُلِي فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ، بس انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا تو کیسا تھا میرا عذاب، یعنی امتوں نے رسولوں کو جھٹلایا تو دیکھو ان کا کتنا برا انجام ہوا۔ گزشتہ قوموں کو اللہ نے طوفانی ہوا سے، سخت طوفان سے، چنگھاڑ سے، زلزلے سے، زمین میں دھنسا کر، آسمان سے پتھر برسا کر ہلاک کیا۔ اے جھٹلانے والوں بچ جاؤ، ورنہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ جاؤ گے اور عذاب سے بچ نہیں پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کو تنبیہ کی کہ انکار و تکذیب کا راستہ خطرناک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے حوالے سے بھی یہ واضح کیا، وہ بھی انکار کر کے جھٹلا کر برباد ہوئی تھی، حالانکہ وہ مال اور دولت اور قوت کے اعتبار سے تم سے بہت آگے تھیں، تم تو ان کے 10ویں حصے کو بھی نہیں پہنچتے۔ پہلی قومیں بھی رسولوں کو جھٹلانے کے بعد تباہ کر دی گئیں، پھر رسول کو جھٹلا کر تم بھی تباہی سے کیسے بچ سکو گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں منافقت سے بچائے، ہمیں دین اور حق سے دور ہونے سے بچائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے، ہمیں صراط مستقیم پر چلائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔